स्कूल जाते वक्त रोना नहीं, खाना खाते वक्त बात नहीं, काम के वक्त मजाक नहीं, पढ़ते वक्त फ़ोन नहीं। इन जुमलों को गौर से देखो। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ में रोज़ बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज़ होता है, नो प्लस थिंग नेम, यानी जिस चीज़ के बारे में हम बता रहे हैं प्लस वाइल प्लस वर्ब प्लस आईएनजी। आगे डिटेल से समझा रहा हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। स्कूल जाते वक्त रोना नहीं, कॉमन सेंटेंस है डे टू डे लाइफ का जो हम रोज बोलते या सुनते हैं। नो क्राइंग वाइल गोइंग टू स्कूल, क्राइंग ये थिंग नेम है जिसके बारे में हम बता रहे हैं। नो क्राइंग वाइल गोइंग टू स्कूल यानी स्कूल जाते वक्त रोना नहीं, खाना खाते वक्त बात नहीं। नो टॉकिंग वाइल ईटिंग, नो टॉकिंग वाइल ईटिंग, काम के वक्त मजाक नहीं। नो जोक्स वाइल वर्किंग, नो जोक्स वाइल वर्किंग, पढ़ते वक्त फोन नहीं। नो फोन वाइल स्टडिंग, नो फोन वाइल स्टडिंग। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेशन में इसका जवाब जरूर देना। लिखते वक्त हंसना नहीं। हमारे समाज में कुछ गड़बड़ है, मेरे मोबाइल में कुछ गड़बड़ है, आपके दोस्त में कुछ गड़बड़ है, कुछ गड़बड़ है। इन जुमलों में हम बोल रहे हैं कुछ गड़बड़ है। इसके लिए आपको यूज करना होगा इंग्लिश में देयर इज समथिंग रॉन्ग विद। देयर इज समथिंग रॉन्ग विद मीन कुछ गड़बड़ है। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। देयर इज समथिंग रॉन्ग विद प्लस अदर वर्ड्स। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। लेट्स सी सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। हमारे समाज में कुछ गड़बड़ है। देयर इज समथिंग रॉन्ग विद आवर सोसाइटी, देयर इज समथिंग रॉन्ग विद आवर सोसाइटी। मेरे मोबाइल में कुछ गड़बड़ है। देयर इज समथिंग रॉन्ग विद माई मोबाइल, देयर इज समथिंग रॉन्ग विद माई मोबाइल। आपके दोस्त में कुछ गड़बड़ है। देयर इज समथिंग रॉन्ग विद योर फ्रेंड, देयर इज समथिंग रॉन्ग विद योर फ्रेंड, कुछ गड़बड़ है। देयर इज समथिंग रॉन्ग, देयर इज समथिंग रॉन्ग। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेशन में इसका जवाब जरूर देना। कार में कुछ गड़बड़ है, इत्तेफाक से मैं उससे मिला, इत्तेफाक से मैं वहाँ पहुँचा, इत्तेफाक से वो यहाँ आया, इत्तेफाक से हमें ये किताब मिला। इन जुमलों में हम बोल रहे हैं इत्तेफाक से। इसके लिए आपको यूज करना होगा इंग्लिश में बाई चांस। बाई चांस मीन इत्तेफाक से। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। बाई चांस प्लस कामा प्लस सेंटेंस। सेंटेंस ये सिचुएशन के हिसाब से होगा। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। लेट्स सी सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। इत्तेफाक से मैं उससे मिला, बाय चांस आई मेट हिम, बाय चांस आई मेट हिम। इत्तेफाक से मैं वहाँ पहुँचा, बाय चांस आई रीच्ड देयर, बाय चांस आई रीच्ड देयर। बाय चांस ये फार्मूला है, दैट मीन इत्तेफाक से आई रीच्ड देयर ये सिचुएशन के हिसाब से सेंटेंस है। इत्तेफाक से वो यहाँ आया, बाय चांस ही केम हियर, बाय चांस ही केम हियर। इत्तेफाक से हमें ये किताब मिला, इत्तेफाक से हमें ये किताब मिला। बाय चांस वी फाउंड दिस बुक, बाय चांस वी फाउंड दिस बुक। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेशन में इसका जवाब ज़रूर देना। इत्तेफाक से मैंने उसे देखा, इत्तेफाक से मैंने उसे देखा। ये किताब पढ़ने के लायक नहीं, ये पानी पीने के लायक नहीं, ये खाना खाने के लायक नहीं, ये खरीदने के लायक नहीं। इन जुमलों में हम बोल रहे हैं लायक नहीं। इसके लिए आपको यूज करना होगा इंग्लिश में नॉट वर्थ। नॉट वर्थ मीन लायक नहीं। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब प्लस नॉट वर्थ प्लस वर्ब प्लस आईएनजी प्लस अदर वर्ड्स। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। लेट्स सी सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। ये किताब पढ़ने के लायक नहीं, दिस बुक इज नॉट वर्थ रीडिंग, दिस बुक इज नॉट वर्थ रीडिंग। ये पानी पीने के लायक नहीं,
This water is not worth drinking. This water is not worth drinking. یہ کھانا کھانے کے لائق نہیں. This food is not worth eating. This food is not worth eating. یہ خریدنے کے لائق نہیں. It is not worth buying. It is not worth buying. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. یہ جگہ جانے کے لائق نہیں. تم سے میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے. اس کی لڑائی سے میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے. اس سے میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے. تمہاری پیسوں سے میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے. ان جملوں میں ہم بول رہے ہیں کوئی لینا دینا نہیں ہے. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں nothing to do with. Nothing to do with mean کوئی لینا دینا نہیں ہے. آئیے کمپلیٹ سٹرکچر سمجھتے ہیں. سبجیکٹ پلس ہیف یا ہز پلس nothing to do with پلس other words. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. Let's see some example for better understanding. تم سے میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے. I have nothing to do with you. I have nothing to do with you. اس کی لڑائی سے میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے. I have nothing to do with his fighting. I have nothing to do with his fighting. اس سے میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے. I have nothing to do with him. I have nothing to do with him. تمہاری پیسوں سے میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے. I have nothing to do with your money. I have nothing to do with your money. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. اس معاملے سے میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے. اس معاملے سے میرا کوئی لینا دینا نہیں. آج کے بعد میں تم سے نہیں بولوں گا. آج کے بعد میں یہاں نہیں آؤں گا. آج کے بعد تم اپنا شکل مت دکھانا. آج کے بعد یہ غلطی دوبارہ مت کرنا. ان جملوں میں ہم بول رہے ہیں آج کے بعد. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں after today. After today mean آج کے بعد. آئیے کمپلیٹ سٹرکچر سمجھتے ہیں. After today پلس سینٹنس. سینٹنس یہ سچویشن کے حساب سے ہوگا. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. Let's see some example for better understanding. آج کے بعد میں تم سے نہیں بولوں گا. After today I will not talk to you. After today یہ سٹرکچر ہے that mean آج کے بعد. I will not talk to you یہ سچویشن کے حساب سے سینٹنس ہے that mean میں تم سے نہیں بولوں گا. آج کے بعد میں یہاں نہیں آؤں گا. After today I will not come here. After today I will not come here. آج کے بعد تم اپنا شکل مت دکھانا. After today you don't show your face. After today you don't show your face. آج کے بعد یہ غلطی دوبارہ مت کرنا. After today don't make this mistake again. After today don't make this mistake again. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. آج کے بعد وہاں مت جانا. آج کے بعد وہاں مت جانا. وہاں جانا میرا فرض ہے. اس کی دیکھ بھال کرنا میرا فرض ہے. تمہاری مدد کرنا میرا فرض ہے. اس سے بات کرنا میرا فرض ہے. ان جملوں میں ہم بول رہے ہیں میرا فرض ہے. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں it is my duty. It is my duty mean میرا فرض ہے. آئیے کمپلیٹ سٹرکچر سمجھتے ہیں. It is plus my duty plus to plus V1 plus other words. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. Let's see some example for better understanding. وہاں جانا میرا فرض ہے. It is my duty to go there. It is my duty to go there. اس کی دیکھ بھال کرنا میرا فرض ہے. It is my duty to take care of him. It is my duty to take care of him. تمہاری مدد کرنا میرا فرض ہے. It is my duty to help you. It is my duty to help you. اس سے بات کرنا میرا فرض ہے. It is my duty to talk to him.
इट इज़ माई ड्यूटी टू टॉक टू हिम। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। सच बोलना मेरा फ़र्ज़ है। क्या तुम सच नहीं बोल सकते थे? क्या वो वहाँ नहीं जा सकता था? क्या मैं खेल नहीं सकता था? क्या तुम पूछ नहीं सकते थे? इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज होता है। couldn't प्लस सब्जेक्ट प्लस हैव प्लस थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस अदर वर्ड्स। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। लेट्स सी सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। क्या तुम सच नहीं बोल सकते थे? couldn't you have spoken the truth? couldn't you have spoken the truth? क्या वो वहाँ नहीं जा सकता था? couldn't he have gone there? couldn't he have gone there? क्या मैं खेल नहीं सकता था? couldn't I have played? couldn't I have played? क्या तुम पूछ नहीं सकते थे? couldn't you have asked? couldn't you have asked? और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। क्या वो यहाँ नहीं आ सकता? पहले मुझे बोलने दो, पहले तुम जाओ, पहले उसकी बारी है, पहले उसे जाने दो। इन जुमलों में हम बोल रहे हैं पहले, इसके लिए आपको यूज करना होगा इंग्लिश में फर्स्ट। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। फर्स्ट प्लस सेंटेंस। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। लेट्स सी सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। पहले मुझे बोलने दो। फर्स्ट लेट मी स्पीक। फर्स्ट लेट मी स्पीक। फर्स्ट मीन पहले, लेट मी स्पीक ये सिचुएशन के हिसाब से सेंटेंस है। दैट मीन मुझे बोलने दो। पहले तुम जाओ। फर्स्ट यू गो। फर्स्ट यू गो। फर्स्ट मीन पहले, यू गो तुम जाओ। नेक्स्ट एग्जांपल। पहले उसकी बारी है। फर्स्ट इट्स हिज टर्न। फर्स्ट इट्स हिज टर्न। पहले उसे जाने दो। पहले उसे जाने दो। फर्स्ट लेट हिम गो। फर्स्ट लेट हिम गो। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब जरूर देना। पहले तुम जाओ। पहले तुम जाओ। अगर ऐसी बात है तो वहां मत जाओ। अगर ऐसी बात है तो मैं तुम्हारी मदद करूंगा। अगर ऐसी बात है तो तुमने मुझे बताया क्यों नहीं? अगर ऐसी बात है तो मेरा कार ले जाओ। इन जुमलों में हम बोल रहे हैं अगर ऐसी बात है तो। इसके लिए आपको यूज करना होगा इंग्लिश में इफ दैट्स द केस। इफ दैट्स द केस मीन अगर ऐसी बात है तो। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। इफ दैट्स द केस प्लस कामा प्लस सेंटेंस। सेंटेंस ये सिचुएशन के हिसाब से होगा। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। लेट्स सी सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। अगर ऐसी बात है तो वहां मत जाओ। इफ दैट्स द केस डोंट गो देयर। इफ दैट्स द केस डोंट गो देयर। इफ दैट्स द केस मीन अगर ऐसी बात है तो डोंट गो देयर वहां मत जाओ। अगर ऐसी बात है तो मैं तुम्हारी मदद करूंगा। इफ दैट्स द केस आई विल हेल्प यू। इफ दैट्स द केस आई विल हेल्प यू। अगर ऐसी बात है तो तुमने मुझे बताया क्यों नहीं? इफ दैट्स द केस व्हाई डिडंट यू टेल मी? इफ दैट्स द केस व्हाई डिडंट यू टेल मी? अगर ऐसी बात है तो मेरा कार ले जाओ। इफ दैट्स द केस टेक माई कार। इफ दैट्स द केस टेक माई कार। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब जरूर देना। अगर ऐसी बात है तो तुम्हें वहां जाना चाहिए। वो फालतू में लड़ रहा था। वो वहां फालतू में बोल रहा था। तुम यहाँ फालतू में आई। तुमने फालतू में मुझसे बहस किया। इन जुमलों में हम बोल रहे हैं फालतू में। इसके लिए आपको यूज करना होगा इंग्लिश में फॉर नो रीजन। फॉर नो रीजन मीन फालतू में। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। सेंटेंस
plus for no reason. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. Let's see some examples for better understanding. وہ فالتو میں لڑ رہا تھا. He was fighting for no reason. He was fighting یہ سچویشن کے حساب سے سینٹنس ہے. That means وہ لڑ رہا تھا. For no reason فالتو میں. وہ وہاں فالتو میں بول رہا تھا. He was speaking for no reason. He was speaking there for no reason. وہ وہاں فالتو میں بول رہا تھا. He was speaking there for no reason. He was speaking there for no reason. تم یہاں فالتو میں آئے. You came here for no reason. You came here for no reason. تم نے فالتو میں مجھ سے بحث کیا. You argued with me for no reason. You argued with me for no reason. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. تم وہاں فالتو میں گئے. میں نے تو بس یوں ہی پوچھا تھا. وہ تو بس یوں ہی آیا تھا. میں نے تو بس یوں ہی دیکھا تھا. وہ تو بس یوں ہی گیا تھا. ان جملوں میں ہم بول رہے ہیں بس یوں ہی. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں جسٹ کیجولی. جسٹ کیجولی مین بس یوں ہی. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. سبجیکٹ پلس جسٹ پلس سیکنڈ فارم آف ورب پلس کیجولی. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. Let's see some example for better understanding. میں نے بس یوں ہی پوچھا تھا. I just asked casually. I just asked casually. وہ تو بس یوں ہی آیا تھا. He just came casually. He just came casually. میں نے تو بس یوں ہی دیکھا تھا. I just saw casually. I just saw casually. وہ تو بس یوں ہی گیا تھا. He just went casually. He just went casually. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. میں نے تو بس یوں ہی بولا تھا. ایسے کیسے تم نے اسے گالی دی. ایسے کیسے تم کہہ سکتے ہو. ایسے کیسے تم نے اسے تھپڑ مار دی. ایسے کیسے اس نے تمہاری مدد کی. ان جملوں میں ہم بول رہے ہیں ایسے کیسے. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں ہاؤ کم. ہاؤ کم مین ایسے کیسے. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. ہاؤ کم پلس سینٹنس. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. Let's see some example for better understanding. ایسے کیسے تم نے اسے گالی دی. How come you abused him. How come you abused him. ایسے کیسے تم کہہ سکتے ہو. How come you can say. How come you can say. ایسے کیسے تم نے اسے تھپڑ مار دی. How come you slapped him. How come you slapped him. ایسے کیسے اس نے تمہاری مدد کی. How come he helped you. How come he helped you. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. ایسے کیسے تمہیں نہیں پتا ہے. ایسے کیسے تمہیں نہیں پتا ہے. مجھ سے وعدہ کرو تم وہاں نہیں جاؤ گے. مجھ سے وعدہ کرو تم جھوٹ نہیں بولو گے. مجھ سے وعدہ کرو تم ہمیشہ میرے ساتھ رہو گے. مجھ سے وعدہ کرو تم اس سے بات نہیں کرو گے. ان جملوں کو غور سے دیکھو. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں روز بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں مجھ سے وعدہ کرو. یعنی ہر سینٹینس میں مجھ سے وعدہ کرو بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں پرومس می. Promise me mean مجھ سے وعدہ کرو. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. Promise me پلس سینٹنس. سینٹنس یہ سچویشن کے حساب سے ہوگا. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. Here are some example for better understanding. مجھ سے وعدہ کرو تم وہاں نہیں جاؤ گے. Promise me you will not go there. Promise me you will not go there.
مجھ سے وعدہ کرو تم جھوٹ نہیں بولو گے. Promise me you will not lie. Promise me you will not lie. مجھ سے وعدہ کرو تم ہمیشہ میرے ساتھ رہو گے. Promise me you will always be with me. Promise me you will always be with me. مجھ سے وعدہ کرو تم اس سے بات نہیں کرو گے. Promise me you will not talk to him. Promise me you will not talk to him. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. مجھ سے وعدہ کرو تم اس سے نہیں ملو گے. کیا ضرورت تھی اسے بلانے کی؟ کیا ضرورت تھی وہاں جانے کی؟ کیا ضرورت تھی یہ کہنے کی؟ کیا ضرورت تھی اسے بتانے کی؟ ان جملوں کو غور سے دیکھو. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں روز بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں کیا ضرورت تھی، یعنی ہر سینٹینس میں کیا ضرورت تھی بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں what was the need. What was the need مین کیا ضرورت تھی. آئیے کمپلیٹ سٹرکچر سمجھتے ہیں. What was the need پلس ٹو پلس V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب پلس ادر ورڈس. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. Here are some examples for better understanding. کیا ضرورت تھی اسے بلانے کی. What was the need to call him. What was the need to call him. کیا ضرورت تھی وہاں جانے کی. What was the need to go there. What was the need to go there. کیا ضرورت تھی یہ کھانے کی. What was the need to eat this. What was the need to eat this. کیا ضرورت تھی اسے بتانے کی. What was the need to tell him. What was the need to tell him. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. کیا ضرورت تھی وہاں بیٹھنے کی. کیا ضرورت تھی وہاں بیٹھنے کی. حد سے زیادہ مت بولو. حد سے زیادہ مت سوچو. حد سے زیادہ مت کہو. حد سے زیادہ مت ہنسو. ان جملوں کو غور سے دیکھو. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں روز بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم بول رہے ہیں حد سے زیادہ، یعنی ہر سینٹینس میں حد سے زیادہ بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں مور دین اینف. مور دین اینف مین حد سے زیادہ. آئیے کمپلیٹ سٹرکچر سمجھتے ہیں. سینٹینس پلس مور دین اینف. سینٹینس یہ سچویشن کے حساب سے ہوگا. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. Here are some examples for you. حد سے زیادہ مت بولو. Don't speak more than enough. Don't speak more than enough. حد سے زیادہ مت سوچو. Don't think more than enough. Don't think more than enough. حد سے زیادہ مت کہو. Don't eat more than enough. Don't eat more than enough. حد سے زیادہ مت ہنسو. Don't laugh more than enough. Don't laugh more than enough. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. حد سے زیادہ مت پڑھو. حد سے زیادہ مت پڑھو. Subscribe to English Peers for more advanced English sentence structure. Thanks.